बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अब्दुर्रहमान खान और आपको AR खान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, क्या इसराइल की एटमी तनसीबात ईरान के निशाने पर हैं? ईरान का इंटेलिजेंस स्ट्राइक ऑपरेशन है क्या? ये ऑपरेशन कैसे कंडक्ट किया गया और इस ऑपरेशन ने किस तरीके से इसराइल के एटमी असासों को गैर महफूज बना दिया है? इस इंटेलिजेंस स्ट्राइक ऑपरेशन के ईरान इसराइल मुज़ाकरात पर क्या असरात मुरतब होंगे और भारत कैसे इसराइल की मदद कर सकता है ईरान के खिलाफ, आज के इस व्लॉग में इन चंद बुनियादी नुकात पर हम बात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान ये दावा कर रहा है कि उसने एक बहुत बड़ी तादाद में हसास नौयत की दस्तावेजात जिनका ताल्लुक बराह रास्त इसराइल के एटमी असासों के साथ हैं वो हासिल कर ली। और ये जो दस्तावेजात हासिल करने का ऑपरेशन है, इसको इंटेलिजेंस स्ट्राइक का नाम दिया जा रहा है। ईरान ये क्लेम कर रहा है कि ये इसराइल की तारीख का सबसे बड़ा इंटेलिजेंस ऑपरेशन है, बल्कि इस ऑपरेशन के नतीजे में जो दस्तावेजात ईरान ने हासिल की हैं उसको ईरानी लीडरशिप एक खजाने से तशबीह दे रही। अब इसको खजाना क्यों कहा जा रहा है? ये किस किस्म की दस्तावेजात हैं? तो जो इब्तदाई इंफॉर्मेशन ईरान की गवर्नमेंट की तरफ से शेयर की गई है, वो ये क्लेम कर रहे हैं कि हजारों की तादाद में डॉक्यूमेंट्स हैं जो बाकायदा तौर पे इसराइल की न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस के साथ उनका ताल्लुक है, उन टेक्नोलॉजीज के साथ उनका ताल्लुक है। ये असासे कहाँ कहाँ पाए जाते हैं इसराइल के अंदर। इसराइल का जितना डिफेंस का सिस्टम है, जितना न्यूक्लियर सिस्टम है, मिसाइल सिस्टम है, जितनी वॉर टेक्नोलॉजी इसराइल के पास है, उसकी सारी की सारी इंफॉर्मेशन अब ईरान के पास आ चुकी है। ईरान ये क्लेम कर रहा है कि वो आने वाले दिनों में इस पूरी इंफॉर्मेशन को सॉर्ट आउट करके वो बाकायदा तौर पे पब्लिक कर देगा और इस चीज को एक्सपोज कर देगा इसराइल को। ऑब्वियसली किसी भी मुल्क का डिफेंस, उसके न्यूक्लियर एसेट्स, उसकी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, ये सबसे सेंसिटिव मैटर होता है और इसकी सिक्योरिटी एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट होता है। आप अक्सर पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से इस बात को सुनते आए हैं कि पाकिस्तान के एटमी सासे गैर महफूज हैं। इंडिया अक्सर इस किस्म के इल्जामात लगा देता है, मगर इस मर्तबा बाकायदा तौर पर ईरान ये क्लेम कर रहा है कि उसने इसराइल के न्यूक्लियर प्रोग्राम से मुताल्लिक, उसकी एटमी तनसीबात से मुताल्लिक तमाम हसास मालूमात को हासिल कर लिया है और ये इंफॉर्मेशन अब ईरान मुंतकिल की जा चुकी है डॉक्यूमेंट्स की सूरत में। और ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं इनका वॉल्यूम हजारों की तादाद में। अब ये इंफॉर्मेशन जो ईरान ने हासिल की है, जिसको हसास कहा जा रहा है, ये सिर्फ ईरान से या इसराइल से मुताल्लिक नहीं है, बल्कि इसका ताल्लुक अमेरिका के साथ है, इसका ताल्लुक यूरोप के साथ है। हर उस मुल्क के साथ बाकायदा तौर पर ताल्लुक जोड़ा जा रहा है जो किसी भी शक्लो सूरत के अंदर इसराइल को सपोर्ट करता है लॉजिस्टिकली, टेक्नोलॉजी वाइज, कि वो अपने डिफेंस सिस्टम को इनहेंस करे। तो इस वक्त इसराइल ये कहा जा रहा है कि वो बाकायदा तौर पर उसके जो एटमी असासे हैं वो ईरान के निशाने पर आ गए। ईरान ने अपना टारगेट सेट कर लिया। अब दूसरा सवाल इंपॉर्टेंट ये है कि ये ऑपरेशन कैसे कंडक्ट किया गया है और क्यों कंडक्ट किया गया है। इस ऑपरेशन के हवाले से ज्यादा इंफॉर्मेशन अभी तक नहीं दी गई कि कितने अरसे के अंदर इस मालूमात को इकट्ठा किया गया, कितने लोग शामिल थे, किस तरीके से ऑपरेशन कंडक्ट किया गया, इसके अभी तक डिटेल ईरान ने शेयर नहीं की। लेकिन ये क्यों किया गया, इसका जवाब टाइमिंग के फैक्टर के साथ है। इस वक्त ईरान के और इसराइल के मुज़ाकरात हो रहे हैं और ट्रंप बार बार धमकियां दे रहे हैं कि अगर ईरान ने अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को खत्म ना किया, यूरेनियम की अफसुर्दगी को खत्म ना किया, तो फिर तेहरान के ऊपर बमबारी होगी, ईरान के ऊपर बड़ा एक हैवी किस्म का अटैक किया जाएगा। ये बाकायदा तौर पर अब क्लेम किया जा रहा है और ये बताया जा रहा है।
تو ایک دہشت کا اور ایک خوف کا ماحول ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ایران کو ان کے نیوکلیر پروگرام سے دستبردار ہونا پڑے گا۔ پچھلے 20 سال سے امریکہ اور اسرائیل یہ ایران کے نیوکلیر پروگرام کو ایک بہت بڑا تھریٹ سمجھتے ہیں۔ اب یہ جو دھمکیاں دی جا رہی تھیں مذاکرات کے دوران، جو کہ عمان کی سربراہی میں یہ مذاکرات ہو رہے تھے، کبھی اٹلی میں، کبھی روم میں ہو رہے تھے، اور کبھی مسقط میں ہو رہے تھے، 4 سے 5 ڈائیلاگ کے نشستیں ہو چکی ہیں، لیکن ابھی تک کوئی فروٹفل رزلٹ سامنے نہیں آیا۔ ٹرمپ بھی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ شاید ایران کوئی اچھا فیصلہ کر لے، اور اچھے فیصلے کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ وہ نیوکلیر پروگرام سے دستبردار ہو جائے۔ اور اس سے پہلے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایران کو فورس کرنے کے لیے ایک بڑی تعداد کے اندر معاشی پابندیاں عائد کی گئی ہیں۔ اب یہ جو معاشی پابندیاں ہیں، اس نے ایران کے اکنامک سسٹم کو کلیپس کر دیا ہے۔ ایران کی اور اسرائیل کی جو جنگ ہے یہ بہت پرانی ہے، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پراکسیز کی صورت کے اندر کنٹیسٹ کی جا رہی ہے، عراق کے اندر، شام کے اندر، لبنان کے اندر، اور حالیہ کچھ عرصے میں جو واقعات ہوئے، طوفان الاقصی، جو اسرائیل یہ سمجھتا ہے کہ یہ باقاعدہ طور پر حماس کو جو لاجسٹک سپورٹ دی، مٹیریلسٹک سپورٹ دی، وہ ایران نے دی ہے، اور جو حزب اللہ کی لیڈرشپ تھی اس کو بھی ایران باقاعدہ طور پہ سپورٹ کر رہا تھا، حوثی باغیوں کو سپورٹ کر رہا تھا۔ تو ایران نے بھی ایک پوری فیلڈنگ سیٹ کی ہوئی تھی اسرائیل کے اگینسٹ۔ تو اب یہ دونوں سائڈز ایک دوسرے کو اٹیک کر رہی ہیں، مگر ایک ہسٹوریکل فیکٹ ہے جس کو جاننا بڑا ضروری ہے۔ یہ پہلی مرتبہ نہیں ہو رہا کہ کسی ملک نے کسی دوسرے ملک کی ایٹمی تنصیبات سے متعلق دستاویزات کو حاصل کیا ہے، نہ صرف حاصل کیا بلکہ وہ پبلک کرنے کا اعلان کر رہا ہے۔ اس سے پہلے 2018 میں اسرائیل نے ایک بہت بڑا آپریشن کنڈکٹ کیا تھا انٹیلیجنس بیس، جس کے اندر ایک گودام 2 سال تک اس کی ریکی کی گئی، اور وہاں سے کچھ آرکائیوز، کچھ فائلز باقاعدہ طور پر اکٹھی کی گئی تھیں، اور ان کی تعداد 1 لاکھ سے زائد تھی۔ 1 لاکھ سے زائد ڈاکومنٹس جس کا تعلق ایران کے نیوکلیر پروگرام کے ساتھ تھا، ایران کی نیوکلیر انسٹالیشنز کے ساتھ تھا، وہ باقاعدہ طور پر چوری کی، حاصل کی، اسرائیل تک وہ پہنچی، اور پھر اسرائیلی جو وزیر اعظم تھے انہوں نے اقوام متحدہ میں اس کو پبلک کیا، ملکوں کو بھیجا باقاعدہ طور پر، اور ایک کلیم کیا۔ کلیم یہ کیا کہ ایران یہ کلیم کر رہا تھا کہ وہ نیوکلیر پروگرام نہیں بنا رہا، اس کے پاس یہ کیپیسٹی نہیں ہے۔ تو ایران کو انہوں نے جھوٹا ثابت کرنے کی کوشش کی، اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ ایران پوری دنیا کو گمراہ کر رہا ہے اور ایران نیوکلیر پروگرام بنانے کے بہت قریب ہے۔ تو یہ انفارمیشن پبلک کی گئی تھی اسرائیل کی جانب سے۔ تو آج اسرائیل کی حکمت عملی، اسرائیل کا ہتھیار، وہ ایران نے اسرائیل کے اگینسٹ استعمال کیا، جبکہ ایران، لیکن ابھی تک اسرائیل کی جانب سے ایسی کوئی کنفرمیشن نہیں آئی کہ ان کی حساس معلومات جس کا تعلق نیوکلیر پروگرام کے ساتھ ہے، نیوکلیر انسٹالیشنز کے ساتھ ہے، وہ کسی بھی صورت میں کوئی چوری کر کے لے گیا، کوئی کاپی کر کے لے گیا، کوئی پبلک ہوگی یہ ڈاکومنٹ، یہ ابھی تک کلیم یہ اسرائیل کی جانب سے نہیں آیا، اس کی کوئی تصدیق، کوئی توثیق نہیں ہوئی، یہ صرف ایرانی کلیم کی حد تک ہے۔ مگر ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، جو اٹامک انرجی سے متعلق جو ایجنسی ہے IAEA، اس نے باقاعدہ طور پر اس کے سربراہ نے اب سے چند دن پہلے یہ بہت بڑا دعویٰ کیا تھا کہ ایران نیوکلیر پروگرام بنانے کے بہت قریب ہے، زیادہ دور نہیں ہے، اور بہت جلد وہ ایک ایٹمی طاقت بن جائے گا۔ مگر انہوں نے اس چیز کی بھی وضاحت کی کہ آج کی ڈیٹ میں جب وہ گفتگو کر رہے ہیں تو ایران کے پاس کسی بھی قسم کی نیوکلیر ٹیکنالوجی ایگزسٹ نہیں کرتی، تو لیکن وہ کر لے گا۔ لیکن اس کے اوپر بھی ایران کی جانب سے بڑی مذمت کی گئی اور بہت کچھ کیا گیا۔ اب ایران بھی ڈیوائیڈڈ ہے، ایران کے اندر جو چیلنج ہے، جو کرائسس ہے، وہ یہ جانتے ہیں کہ اسماعیل ہانیہ کو تہران کے اندر شہید کیا گیا، وہ جانتے ہیں